अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। तो आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कुकिंग विद मीरा विशाल। तो आज हमारे किचन में बहुत ही मज़ेदार से टिक्का रोल बन रहे हैं, जो कि बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनेंगे। तो आज हम पट्टी भी घर में ही बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने 400 ग्राम ले ली है चिकन। इसके स्क्वायर पीसेस निकाल लिए हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं लीजिएगा, दरमियाने साइज़ के ये पीस हैं। 400 ग्राम हमने ली है चिकन। ये हम डाल देंगे बाउल में। मैरिनेशन के लिए सामान डालेंगे। अब हम डालेंगे 1 टेबल स्पून विनेगर, सिरका, 3 टेबल स्पून ले लिया है हमने दही, ये भी हम ऐड कर देंगे। और साथ ही ले लेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट हाफ़ टी स्पून, टेबल स्पून हाफ़, 1 टीस्पून ले लेंगे सॉल्ट, हल्दी ले लेंगे 1 टीस्पून पाउडर, और साथ ही ले लेंगे लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, और ये ले लेंगे धनिया पाउडर 1 टीस्पून, और गरम मसाला पाउडर ले लेंगे, ये भी 1 टीस्पून। और सब चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से कोटिंग कर देंगे चिकन के ऊपर। इसे 1 से 1.5 घंटा या आधे घंटे के लिए ढक कर रख देंगे हम फ्रिज में, ताकि इस पर अच्छी सी जो मैरिनेशन हो जाए, सॉफ्ट सी हमारी चिकन जो है वो बन के रेडी हो। ये देखिए मैरिनेशन हो गई है। हम आधे से 1 घंटे के लिए इसको रख देंगे फ्रिज में। अब चलते हैं अपने बैटर बनाने की तरफ। जो हम रोल पट्टी बनाएंगे उसका बैटर हम घर में ही बनाएंगे। तो उसके लिए हमने ले लिया है 1 अंडा। बहुत ही इजी सी रेसिपी और बहुत ज़्यादा मज़ेदार सी रेसिपी, आप लोग ज़रूर बना कर ट्राई कीजिएगा। देखिए 1 अंडा ले लिया है हमने। इसके साथ ही हम लेंगे हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ले लिया है, नमक, और साथ ही हम 1 कप भर के जो है वो पानी डालेंगे। और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से फेंट लेंगे, अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे पानी के साथ। ये देखिए अच्छे से फेंट गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप जो है भर के मैदा डाल देंगे। अच्छे से छान लीजिएगा इसे। और साथ ही कॉर्नफ्लोर लेंगे हम, ये भी 1 कप भर के लेंगे। हम दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी। टोटल 4 चीज़ें हैं जिससे हम समोसे की या रोल की पट्टी बनाएंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्ब नहीं रहे और ये बहुत अच्छे से जो है वो मिक्स हो जाए और हमारा स्मूथ सा बैटर बन जाए। टोटल इस बैटर के अंदर हमें 300 ml या 350 ml पानी चाहिए होगा। तो मैंने आधा 1 कप बाद पहले डाला था और 1 कप में डाल ली हूँ बाद में। लेकिन मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है। अगर ये सॉफ्ट रनी से नहीं बनेगा, हार्ड बैटर बनेगा, तो आपकी पट्टियाँ बहुत मोटी बनेंगी और बन भी नहीं पाएंगी। तो आपने 300 ml ही पानी डालना है या 350 ml डालना है। और इसको इतना फेंटेंगे बहुत अच्छे से कि ये बहुत अच्छा स्मूथ सा रनी सा बैटर बन जाए, इसमें कोई लम्स नहीं रहे। तो ये देखिए मैं आपको कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी सी कंसिस्टेंसी आई है, बिल्कुल रनी हमारा बैटर बना है जिससे हम रोल की पट्टियाँ बना लेंगे। तो ये देखिए ये हमने ले लिया। अब हम इसे अच्छे से एक खाली बाउल लेंगे, उसे छान भी लेंगे ताकि इसमें जो भी लम्स या गुठलियाँ हों वो हमारी निकल के छन्नी में आ जाए और कोई जो कचरा वगैरह है वो भी आ जाए। तो ये देखिए स्मूथ सा बैटर हमारा रेडी हो गया है। सारी गुठलियाँ हमारी छन्नी में आ गई हैं। अभी ये बहुत ही ज़बरदस्त सा बैटर बन गया है हमारी रोल की पट्टियाँ बनाने के लिए। तो चलिए अब हम हमारे चिकन को मैरिनेट करते हुए आधे से 1 घंटा हो गया था। तो हमने 2 से 3 टेबल स्पून ऑयल डालने के बाद उसके अंदर अपनी चिकन ऐड कर दी है और इसे टोटल टाइमिंग लगेगी 5 से 10 मिनट। 5 से 10 मिनट के अंदर ये हमारी चिकन हो जाएगी रेडी। ये देखिए डालने के बाद हम अच्छे से फ्राई करेंगे। दही का जो पानी निकलेगा ये अपने ही पानी में पक जाएगी। बस आधा कप हम और पानी ऐड करेंगे ताकि हमारी चिकन जो है अच्छे से गल जाए। और 5 से 10 मिनट के अंदर ये टोटल टाइमिंग में ये अच्छे से गल जाएगी। देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम उसी बाउल में आधा कप पानी ले लेंगे, वो भी ऐड कर देंगे और इसको कर देंगे कवर अच्छे से मिक्स देके। ये देखिए माशाल्लाह से इसका कलर कितना खूबसूरत सा आया है। टिक्का रोल बना रहे हैं हम, तो ये हम टिक्का मसाला हमने लगाया है। आप रेडीमेड टिक्का मसाला लगाना चाहते थे वो भी लगा लीजिए। ये देखिए अब हमने लिड हटा लिया। 5 मिनट गुजर गए थे और हमारे देखो बबल्स आने स्टार्ट हो गए हैं। और ये देखिए अच्छे से ड्राई हो गया है हमारा पानी जितना भी था और चिकन भी अच्छे से गल गई है। कलर देखिए इसका कितना खूबसूरत आया है। और ये देखिए बिल्कुल आपने ड्राई नहीं करना है इसे,
تھوڑا سا گریوی ٹائپ کا رکھنا ہے تاکہ یہ جوسی بنے، ورنہ یہ جوسی نہیں ہوگی، بہت خشک سی بنے گی۔ تو یہ دیکھیے پرفیکٹ سی ہمارا ٹکا جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے، چکن ٹکا۔ آپ اس میں اسموک دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں، میں نے نہیں دیا ہے، آپ لوگ دے سکتے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے رکھنا ہے۔ یہ دیکھیے آپ، مسالہ بھی نظر آ رہا ہے اور چکن بھی اچھے سے گل گئی ہے۔ تو یہ دیکھیے ہماری چکن بھی، ٹکا چکن جو ہے وہ بھی ریڈی۔ اب ہم اسے نکال لیں گے ایک پلیٹ میں۔ دیکھیے کلر کتنا خوبصورت آیا ہے، وہ بہت ہی زیادہ ٹیسٹی بنی تھی۔ آپ اسے ٹکا اسموک دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں، میں نے نہیں دیا تھا کیونکہ ہر کسی کو اس کا فلیور پسند نہیں ہوتا ہے۔ اب دیکھیے دوبارہ سے پین میں ہم 1 سے 2 ڈراپس ڈالیں گے آئل، اور اس کو اچھے سے جو ہے وہ گریس کر دیں گے۔ آئل کو بہت زیادہ آئل نہیں ڈالنا ہے، ہم ٹکے کی پٹیاں بنا رہے ہیں تو اس لیے ہم نے آئل ڈالا ہے۔ اگر زیادہ آئل ڈل جائے گا تو ہمارا بیٹر جو ہے نا دوبارہ سمٹ کر آ جائے گا۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے 1 کپ جو ہے بیٹر ڈالیں گے، اور یہ خود ہی پھیل جائے گا۔ دیکھیے ہم نے سینٹر میں ڈالا ہے، خود ہی یہ راؤنڈ شیپ بن گیا ہے۔ اگر نہیں بنے تو آپ اس طریقے سے اس کو پھیلا کے جو ہے گول روٹی بنا لیں گے۔ اور پین ہم نے گرم نہیں کرنا ہے بالکل، ابھی فلیم جو ہے آف ہے۔ اب ہم فلیم کو آن کریں گے پھیلانے کے بعد، اور اس کا کلر چینج ہونے تک ایک طرف سے پکائیں گے، اور پھر آہستہ آہستہ سے اس کی سائڈیں نکالیں گے۔ یہ دیکھیے بہت ہی سافٹ سی یہ پٹی بنتی ہے، اور بہت ہی زیادہ ٹیسٹ ہوتا ہے اس پٹی میں، آپ لوگ ضرور بنا کے ٹرائی کیجیے گا۔ یہ دیکھیے اب ہم آہستہ آہستہ سے نکالیں گے، پوری پٹی کو ہم اسی طریقے سے نکال لیں گے، بہت ہی ایزیلی نکل جائے گی۔ یہ دیکھیے جہاں سے نہیں نکل رہا تو آپ اسپون سے اس کو نکالیے تو یہ بہت ایزیلی نکل جائے گی۔ یہ دیکھیے پوری ہی نکل گئی۔ اب اس کو سائڈ چینج کر دیں گے۔ سائڈ چینج کرے بغیر بھی آپ اسے اتار سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ دوسری طرف سے بھی اسے اچھے سے پکائیں۔ یہ دیکھیے ہماری پٹی ہو گئی ہے ریڈی۔ اسی طریقے سے ہم ساری ہی پٹیاں بنا لیں گے۔ اتنے بیٹر میں تقریباً ہماری 12 پٹیاں بنی تھیں، 12 رول ہمارے ریڈی ہو گئے تھے۔ دیکھیے کتنے اچھے سے پٹی ہماری ریڈی ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے آپ ساری پٹیوں کو بنا لیجئے۔ 12 پٹیاں ٹوٹل بنیں گی اتنے بیٹر میں، جو میں نے آپ کو کوانٹٹی بتائی ہے، 1 کپ میدا اور 1 کپ کارن فلاور میں۔ دیکھیے اب ہم ایک پٹی لیں گے، اب اس کی فولڈنگ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس پہ رکھیں گے ہم ٹکا، چکن ٹکا، اور ساتھ میں ہم نے کیبج بھی کاٹ لی تھی، بند گوبھی، اور اس کی دونوں سائڈس اندر کی طرف فولڈ کریں گے، اور اوپر والی سائڈ اپنی طرف آپ فولڈ کیجئے، اور اس کو فولڈ کرتے ہوئے آ جائیں اپنی طرف۔ تو یہ ہمارا رول جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گا۔ نیچے آپ میدے کی سلری لگا دیجئے، میدا اور پانی کو مکس کر کے رکھ لیجئے، تو آپ کی سلری جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گی پٹیوں کو چپکانے کے لیے۔ یہ دیکھیے اچھے طریقے سے ہم نے سلری لگا دی ہے۔ اب اس کو فولڈ کر دیں گے ہم۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے ہمارا بڑا ہی خوبصورت سا رول جو ہے وہ ریڈی ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ سارے ہی رول بنا لیجئے، تقریباً 12 رول بنیں گے اتنے مکسچر اور چکن کے اندر۔ یہ دیکھیے اسی طریقے سے آپ سارے ہی رول جو ہے وہ ریڈی ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیے تقریباً 12 رول ہمارے ریڈی ہو گئے تھے اتنے مکسچر کے اندر اور چکن کے اندر۔ 400 گرام چکن تھی اور سلری۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے اس کا لک کتنا خوبصورت سا ہے، بڑے مزیدار سے بنے تھے۔ تو یہ دیکھیے ہمارے سارے ہی رول ہو گئے ہیں ریڈی۔ رمضان آ رہے ہیں تو آپ یہ ریسیپی اسٹور کر کے بھی رکھ سکتے ہیں اس اسٹیج پہ، یہاں تک آپ ریسیپی فالو کیجیے اور فریزر کر دیجیے۔ یہ دیکھیے اب ہم نے آئل کو میڈیم فلیم پر جو ہے وہ رکھا ہوا ہے، بہت زیادہ ہیٹ نہیں دینی ہے آئل کو، ورنہ آپ کے رول ڈالتے ہی جل جائیں گے۔ بہت زیادہ سلو فلیم پہ جو ہے یہ کوک ہوں گے، کیونکہ ہماری پٹیاں بہت زیادہ ہم نے کوک نہیں کی ہیں، تو یہ جب ایک سائڈ سے ہو جائیں گے تو آپ سائڈ چینج کر دیجیے گا، لیکن فلیم آپ نے لو ہی رکھنا ہے، بہت زیادہ تیز فلیم پہ نہیں پکانا ہے، ورنہ کرسپی نہیں ہوں گے آپ کے رول اور جل جائیں گے بہت جلدی سے۔ تو یہ دیکھیے ایک سائڈ سے کوک ہو گئے تھے تو ہم نے سائڈس چینج کر دیے۔ تقریباً 10 سے 15 منٹ لگیں گے آپ کو رول فرائی کرنے میں۔ میڈیم بالکل لو فلیم پہ کرنا ہے تاکہ اندر تک سے ہماری پٹی جو ہے وہ پک جائے۔ بہت ہی مزیدار سی ایگ پٹی کہلاتی ہے، یہ ایگ پٹی بنتی ہے اور بہت ہی زیادہ ٹیسٹی رول بنیں گے، تو آپ لوگ ضرور بنا کر ٹرائی کیجیے گا۔ یہ دیکھیے اس کا کلر کتنا خوبصورت سا آیا ہے۔ ہمارے رول بالکل ہو گئے ہیں ریڈی۔ اب ہم اسے پلیٹ میں نکال لیں گے سارے ہی رول کو۔ ماشاءاللہ سے کلر دیکھیے اس کا کتنا خوبصورت آیا ہے، تو ٹیسٹ میں بھی بہت زیادہ مزے کے تھے، تو آپ لوگ ضرور بنا کے ٹرائی کیجیے اور مجھے کامنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ دیکھیے ماشاءاللہ سے ہمارے رول ہو گئے ریڈی۔ اب ہم اسے سرو کریں گے کیچپ کے ساتھ یا چٹنی وغیرہ کے ساتھ بھی آپ اسے لے سکتے ہیں، اور بہت ہی زیادہ مزے کے چکن ٹکا رول ہمارے ریڈی ہیں۔
देखिए माशाल्लाह से इसका लुक कितना खूबसूरत आया है और टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा मज़े के थे। देखिए करीब से मैं आपको दिखाती हूँ, तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से इसका लुक कितना खूबसूरत आया है। और ये अंदर हमने डाली है कैबेज, बंद गोभी। तो ये देखिए इसका अंदर से भी कलर कितना खूबसूरत है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। बच्चों को स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, तो आप घर में ये इजीली बना सकते हैं और स्टोर कर सकते हैं। रमज़ानों में भी आप इजीली स्टोर करके रख सकते हैं बना के। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कर दिया करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरा हर नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन ही मिल सके। बहुत ही मज़ेदार से चिकन टिक्का रोल हमारे रेडी हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। के जी अल्लाह हाफिज़।